बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको भी बड़ा इंतज़ार करना पड़ा। आज भी कल की तरह असम्बली का इजलास बहुत जल्द बर्खास्त करना पड़ा। आपको याद है, हम एक ज़िक्र बार बार करते रहे हैं कि हमारी कोशिश है कि हम आगे की तरफ बढ़े। हमारी कोशिश है कि हम धरने की तरफ ना जाएं, बॉयकॉट ना करें, असम्बली में अच्छा माहौल और हम उसको चलाएं, बिकॉज़ हम अपना कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले करना चाहते हैं कि असम्बली में हुकूमत की हम अकाउंटेबिलिटी करवाएं। लेकिन सम टाइम ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जिससे लोग कोशिश करते हैं कि सब कुछ डिरेल हो जाए। जिस तरीके से पहले दिन हमने एहतजाज किया था, जिस तरीके से पर्सनल अटैक किए थे ख्वाजा आसिफ साहब ने, फिर बिलावल साहब ने कुछ ऐसे जुमले कसे जिस पे हमने जवाब देना था। आज जिस तरीके से इंसिडेंट हुआ था, जो हमारी बहन ज़रताज गुल साहिबा के बारे में एकदम की अमेज़ और गलत अल्फाज इस्तेमाल हुए थे, उस पे अपोजिशन ने एहतजाज किया है। और उसमें अपोजिशन ने नहीं बल्कि जितनी भी पार्टीज़ है हुकूमत की, वो चाहे PMLN हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे JUI हो, चाहे वो बाकी पार्टीज़ हों, उन सब MQM हो, सारे लोगों ने एक आवाज़ पे कहा कि इस किस्म के अल्फाज दोहराना, और ख़ासकर जो हमारी वोमेन है जिस मुश्किलात से वो इलेक्शन लड़ कर के इस ईवान में आई हैं, और उनका जिस तरीके से इनकरेज ज़रूरी है, इसलिए इसके लिए ज़रूरी है कि ऐसे वाक़यात आइंदा कभी ना हो। लिहाजा तारिक बशीर चीमा साहब के साथ ये वाक़या हुआ था, स्पीकर साहब ने इसमें इंटरवीन किया है, और फाइनली यही रिज़ाल्ट हुआ कि तारिक बशीर चीमा साहब ने वापस अपनी पूरी डेलीगेशन के साथ आके स्पीकर साहब के चेंबर में ज़रताज गुल साहिबा से अनकंडीशनल अपालजी की है और माफ़ी मांगी है। उस अपालजी को और अनकंडीशनल अपालजी को और माफ़ी को हमारी बहन ज़रताज गुल साहिबा ने एक्सेप्ट की है। साथ ही साथ हम ये कह रहे थे कि एज ए डेटरेंस कोई भी मेंबर कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें तो कानून के मुताबिक उसको सस्पेंड होना चाहिए। उसकी रीज़न यही है ताकि ऐसे इंसिडेंट और ऐसे वक़ूए ना हो। जिस पे ज़रताज गुल साहिबा ने कहा कि मैं इसकी सवाबदीद पे छोड़ती हूँ स्पीकर साहब के, तो बाय कंसेंट ये हुआ है कि रिमेनिंग पीरियड के लिए कल रिजोल्यूशन पास होगा और तारिक बशीर चीमा साहब को रिमेनिंग सेशन के लिए वो इस ईवान से सस्पेंड होंगे। जिन अल्फाज उन्होंने कहे हैं, इसकी एक रीज़न है, पूरी दुनिया में जब लोग हुकूमत चलाते हैं तो वहाँ एक दूसरे को दो लफ्ज़ कभी नहीं कहते कि आप हुकूमत में हैं और हम अपोजिशन में हैं। अपोजिशन का लफ्ज़ जमहूरियत में न इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ है। वो जिनकी हुकूमत होती है वो अपने आप को मेजॉरिटी कहते हैं, जिनकी हुकूमत नहीं कहते उनको कहते हैं माइनॉरिटी, बिकॉज़ वो ईवान में एक किस्म का रोल प्ले कर रहे हैं। इसलिए हमारी कोशिश है कि ये मैटर जल्द से जल्द हल हो। तो ये अभी तक मेरे ख़्याल में रिज़ाल्ट हुआ है। ज़रताज गुल साहिबा अगर कुछ कहना चाहती हैं प्लीज़। मैं बैरिस्टर साहब का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, अपने पार्टी के तमाम लोगों का, जितने भी मेरे साथ MLAs हैं, जितने भी जी बस एक ही जी मैं सबसे पहले अपनी पार्टी के तमाम लीडरान का, तमाम MLAs का और तमाम ख़वातीन का शुक्रिया अदा करती हूँ। जिस तरीके से आपने मेरा साथ दिया, और मैं PMLN का, मैं पीपल्स पार्टी का, मैं MQM का, मैं जमीयतुल उलमा फ़े का, मैं इंडिपेंडेंट जितने भी वहाँ पे मेम्बरान आए मैं उनका, और मैं इवन IPP का भी, सबका भी शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि ये इंसिडेंट होना नहीं चाहिए था। तारिक बशीर चीमा साहब को मेरी सीट के ऊपर आके मिसबिहेव नहीं करना चाहिए था। मेरा इस वक्त जो मोबाइल है वो जैम हो चुका है। मेरे इलाके के लोगों ने, मेरे पार्टी के वर्कर्स ने, मेरे पार्टी के जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, इतने सॉलिडेरिटी के मुझे मैसेजेस भेजे हैं, और मेरे डेरा गाजी खान के गयूर आवाम ने, कि मेरा इस वक्त मोबाइल जैम हो चुका है। असल खुशखबरी तो सुबह ये थी और है भी कि मेरे लीडर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की एक झलक आवाम ने देखी है। हम सब का तजदीद वफा का अहद है। हम खान साहब के साथ खड़े हैं, खड़े थे और खड़े रहेंगे। आज उनका चेहरा मुबारक हमें नज़र आया है। मज़ीद जमहूरियत के ऊपर बिलीव, पाकिस्तानियत के ऊपर बिलीव और अपनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बिलीव हमारा बढ़ गया है। स्पीकर साहब ने
یہ سارا معاملہ جو ہے وہ انٹروین کیا، پورے ایوان نے دیکھا ہے. میں صرف اہل علاقہ کو اور آپ کے میڈیا کے توسط سے سب کو بتانا چاہتی ہوں کہ جتنا ہمارے آنریبل ایم این اے مرد صاحبان الیکشن لڑ کے آتے ہیں، اتنا ہم خواتین بھی طاقت کے زور پہ، ووٹ کے زور کے اوپر، کنوکشن کے ساتھ اپنے اہل علاقہ کو ووٹ کی طاقت سے ہم یہاں پہ ریپرزینٹ کر کے جیت کر آتی ہیں. میں خاتون ہوں اور میں دوسری دفعہ اپنے علاقے ڈیرہ غازی خان کی غیور عوام کی طاقت سے، ووٹ کی طاقت سے اور عمران خان کے نظریے کے اوپر جیت کے آئی ہوں. میں خاتون ہوں، یہ میری ویکنس نہیں ہے، میرا خاتون ہونا میری اسٹرینتھ ہے. لہٰذا کسی کو بھی یہ اجازت نہیں ہے کہ مجھ سے مس بیہیو کرے، یا صرف اس لیے کہ کسی کو یہ شاید نظر آئے کہ زرتاج گل یا کوئی خاتون جس ایوان میں آتی ہے وہ کمزور ہیں. تو تمام خواتین نے، چاہے وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی میں تھی، سب نے، اور تمام ایم این اے صاحبان نے، سب نے میرا ساتھ دیا ہے. میں سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں اور میں اپنے علاقہ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ میں بہت طاقتور خاتون ہوں، میری آواز بہت اسٹرانگ ہے، مجھے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنی آتی ہے، مجھے اپنا حق اپنے لیے اور اپنے علاقے کو ریپرزینٹ کرنا بھی آتا ہے. تو طارق بشیر چیمہ صاحب آئے، انہوں نے انکنڈیشنل اپالوجی کی. ایک نارم ہے، اگر کوئی آپ کے پاس چل کے آتا ہے، میرے جتنے بھی لیڈران ہیں، چاہے بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، چاہے عمر ایوب صاحب ہیں، ہمارے جو اسپیکر صاحب ہیں اسد کیسر صاحب ہیں، یا جتنے بھی علی محمد خان ہیں، جتنے بھی لوگوں نے، حامد رضا صاحب ہیں، شندانہ گلزار ہیں، سب نے جو میرے لیے فیصلہ کیا کہ اگر وہ آپ کے پاس اب چل کے آ ہی گئے ہیں تو آپ کو اس بات پہ لیٹ گو کرنا چاہیے. میں نے اس بات پہ لیٹ گو کر لیا کیونکہ اپالوجی کے ٹائم پہ یہی بنتا ہے کہ میں ان کو معاف کر دوں. لیکن ایسے پریسیڈنٹ جیسے آپ کو بیرسٹر گوہر صاحب نے فرمایا، یہ ایک ڈیٹرنس ضرور قائم ہونی چاہیے کہ آئندہ خواتین جو اس ایوان میں جیت کر آتی ہیں یا ریزرو سیٹ کے اوپر آتی ہیں، ان کا بھی اتنا ہی رائٹ ہے کہ ان کی بات سنی جائے اور کوئی جا کے ان کو لائف تھریٹ نہ کرے. مجھے کوئی لائف تھریٹ نہیں کر سکتا کیونکہ میں اس ایوان میں بہت مضبوط طریقے سے ووٹ کی طاقت سے آئی ہوں، میں فارم 47 کے ذریعے نہیں آئی ہوں. تو آپ سب کے بہت مہربانی، آپ میڈیا کے بھی بہت شکریہ کہ آپ نے میرے لیے انتظار کیا. بیرسٹر صاحب نے میرے خیال میں کنکلوڈ کر دیا. انشاءاللہ more strong, more power to the women empowerment. Thank you. Inshallah. Thank you. Thank you all. Thank you all. Here you go. Thank you. یہ بھائی کس کا ہے؟ جی تو یہ آپ گفتگو سن رہے تھے، بیرسٹر گوہر صاحب اور زرتاج گل صاحبہ کی. ان کی آپس میں اب صلح صفائی ہو چکی ہے، اور دن کو جو کارروائی ہوئی، عمران خان صاحب کی تصویر وائرل ہوئی، اس حوالے سے زرتاج گل صاحبہ کا کہنا تھا کہ ایک بڑی آج خوشی کی خبر تھی، لیکن ظاہر ہے کچھ حالات نے اس کو پریشانی میں بدل دیا. اس وقت آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں پارلیمنٹ کے باہر کی. مجھے جو ہے نا شیرازی یہ بتائے گا، میں نے کل آپ کو پریڈکٹ کیا تھا کہ خان صاحب کا ایک ورڈ آئے گا اور ایک ہی تصویر آئے گی تو انشاءاللہ وہ 24 آور میں بلینز میں جائے گی. کل آپ سے پوچھوں گا انشاءاللہ تعالیٰ، ہسٹری کے ریکارڈ ہوگا انشاءاللہ اس تصویر کی وائرل ہونے کا. ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ ابھی تک کتنے ملینز اینڈ ملینز لوگوں نے دیکھی ہے وہ تصویر. وہ تو عمران خان ہے، وہ باہر آنے کے لیے خود ذاتی کوششیں کر رہے ہیں، پارٹی کی کوششیں کر رہی ہے. ہمیں لگتا نہیں ہے دیکھو کہ پارٹی بھی کوشش کر رہی ہے اور ایونچولی انشاءاللہ نئی پارٹی بہترین چل رہی ہے اور خان صاحب کی ہدایات اور اس کی جو ہے نا کنسنٹ سے چل رہی ہے. بہت اچھا کیا سپریم کورٹ نے نوٹس لے لیا. دیکھو ہمارے ملک میں نا ایک مزاج سا بن گیا، جو کوئی جو کرتا ہے تو وہ اس کو بلا لیتا ہے اور کرتا ہے. ایسے نہیں کرنے چاہیے. دیکھو تحقیق کرنی چاہیے اور خاص کر عدلیہ کو زیر عتاب نہیں لانا چاہیے. اس کی ایک ریزن سب سے امپورٹنٹ ہے، وہ جو ایک ریزن سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جج صاحبان قسم کے دروازے کے پیچھے ہوتے، وہ کبھی پریس کانفرنس نہیں کرتے، وہ آ کے پریس ٹاک نہیں کرتے، وہ بات نہیں کر سکتے، وہ جواب نہیں دے سکتے. جو لوگ جواب نہیں دے سکتے ان کو سب سے زیادہ آپ نے پروٹیکشن دینی ہے. اور عدلیہ کی آزادی کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہو، اور ان کے انڈیپینڈنس کے لیے ضروری ہے ان کے ساتھ انٹرفیئرنس ہو. اور طریقہ کاری یہی ہے کہ جج جو بھی کرے آپ اس کے آرڈر کے خلاف آگے فورم پہ چلے جائے، بروزت کو ذاتی طور پہ تنقید اور اس کو نہ پھر بنائے. آپ کی اچھی بات یہ ہے تو پھر عامر فاروق اور قاضی فائز کے خلاف آپ کی پارٹی پریس کانفرنس نہیں دیکھیں ہم نے، میں آپ کو یہ ایک بتاتا ہوں، میں نے تو کبھی کسی جج کے خلاف پریس کانفرنس نہیں کی اور میری پارٹی نے بھی کبھی نہیں کی. جج کوئی آبزرویشن دے دے یا جج کوئی ڈیسیجن دے دے، اس پہ آپ ٹیمپریٹ لینگویج میں ضرور
क्रिटिसाइज़ कर सकते, यही कानून है। ये उस जज को आप ये भी कह सकते हैं कि मैं समझता हूँ कानून के मुताबिक आप बाइस रखते हैं, आपसे मुझे इंसाफ की तवक्को नहीं है, तो आप मेरा केस न सुने, ये भी आप कर सकते हैं। लेकिन वो भी एक टेम्परेंट लैंग्वेज में, वो आप ये नहीं कर सकते कि जजेस को आप जो है ना वो आपको जवाब न दे सके और आप उनकी तौहीन कर। सर अभी तहरीक इंसाफ के जो कारकुनों की जानिब से सोशल मीडिया में चीफ जस्टिस काजी फायद इसाक के खिलाफ जो है कैंपेन चलाई जाती है, अजीब व गरीब किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते देखो, हैं, मैं उस पर क्या कहना न चाहेंगे? अल्फाज को सपोर्ट करता हूँ, न मैं उनको कभी कहूँगा कि वो किस करे, और नहीं हमने ऑर्गेनाइज तरीके से और अदरवाइज तरीके से कभी भी पीटीआई ने किसी भी जज के खिलाफ कोई कैंपेन नहीं चलाई है और न कोई उसकी ट्रोलिंग सर की है। एक पीटीआई अपने गुफ्तगू के हवाले से कहती रही है कि हम अपने मौक़िफ़ पे हमेशा डटे रहते हैं। पीटीआई नवाज शरीफ सज़ा याफ्ता थे तो उन्हें टीवी पे आने पर ये दावा करती थी कि सज़ा याफ्ता को टीवी पे नहीं आना चाहिए, तो इमरान खान भी सज़ा याफ्ता हैं, तो इसके बारे में अब मौक़िफ़ बदल जाएगा या वही नहीं, रहेगा? देखो जो मियाँ साहब जिस तरीके से हम कह रहे थे वो एब्सकॉन्डर थे, सज़ा याफ्ता सिर्फ नहीं एब्सकॉन्डर थे। अदालत ने उसको कहा था कि आप फ्यूजिटिव फ्राम जस्टिस है, खान साहब फ्यूजिटिव फ्राम जस्टिस नहीं है। दूसरी बात है कि खान साहब सज़ा याफ्ता नहीं है, उनकी सज़ाएँ सस्पेंड हो चुकी है जो नेब की थी, तो डिफरेंस है। थैंक यू।